नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा हमेशा की तरह बहुत ही दिलचस्प है, लेकिन अब दिलचस्प के साथ साथ ये कुछ गंभीर भी होता चला जाता है। इस तरह के दावे जो हैं वो अखबारात में सामने आ रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर ने अपने करीबी रफ़क़ाकार को ये भी कह डाला है कि अगर उन्हें नो कॉन्फिडेंस वोट के ज़रिए हटाने की कोशिश की गई तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान असम्बलियाँ तोड़ सकते हैं। कोई अब बात ढकी छुपी नहीं है, इस पर ये चीज़ इन प्रिंट आ चुकी है, इस पर बहस भी हो रही है टेलीविज़न चैनल्स पे। यहीं से आज की प्रोग्राम का डिस्कशन का हम आगाज़ भी करेंगे। मुझे स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं अंसार अब्बासी साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार भी हैं, एडिटर इन्वेस्टिगेशन भी हैं द न्यूज़ अखबार के साथ। वेरी वार्म वेलकम टू हिम। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं फ़ोन लाइन पे मोहम्मद मालिक, CEO हैं हम न्यूज़ के, प्रोमिनेंट टेलीविज़न एंकर पर्सन हैं, पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं। वेरी वेलकम टू मालिक साहब एज़ वेल। इमरान खान जो है मुझे ज्वाइन कर सकेंगे, टेलीविज़न एंकर पर्सन, पॉलिटिकल कमेंटेटर DSNG पे लाहौर से। और सदाकत अब्बासी साहब रहनुमा तहरीक इंसाफ MNA हैं इस्लामाबाद से, मुझे स्टूडियो में ज्वाइन करेंगे थोड़ी देर में। अभी तक मेरे पास पहुँचे नहीं हैं, जैसे वो पहुँचेंगे उनसे भी बात का आगाज़ कर सकेंगे। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माय गेस्ट वंस अगेन। अंसार अब्बासी साहब, आप ही के अखबार की ये ख़बर है उमर चीमा साहब की, और क्या मतलब कि जिसमें ये भी है कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो असम्बलियाँ तोड़ सकते हैं, ये कितनी एक आपको क्रेडिबल बात लगती है? देखें, ये बात पहले भी वैसे कुछ और लोगों ने भी कही, जर्नलिस्ट ने कही, और आपको याद होगा कि प्राइम मिनिस्टर, कितनी पुरानी बात है ये, पिछले 24 घंटे की बात है? नहीं, नॉट 24 घंटे, ये पिछले कोई मेरा ख्याल कोई पिछले एक आध हफ्ते से, एक दो हफ्तों से ये बात डिस्कस हो रही है प्राइम मिनिस्टर के सर्कल में। मैं अब मेरी ये इन्फॉर्मेशन नहीं है, जिस तरह आपने एक तो ये खबर का डिस्कस किया ना, तो एक कुछ और आरव भट्टी साहब ने भी कुछ इस किस्म की बात की थी कि इस किस्म वो भी पाताल से खबर निकाल के लाते हैं। जी। तो अब देखें, मुझे नहीं पता कि ये किस हद तक बात सही है, लेकिन मेरा ख्याल है कि जो बहुत सी हर किस्म की बातें वैसे बाहर हो रही हैं, और फिर मुख्तलिफ पोलिटिकल पार्टीज़ जिस तरह की बातें कर रही हैं, अपोजिशन पोलिटिकल पार्टीज़, और ख़ास तौर पे जो PMLN का जो रीसेंट एक यू टर्न हुआ, और उसके ऊपर जो ये इन्फॉर्मेशन है, और ये मेरी इन्फॉर्मेशन है कि यहाँ पे उनके एक जो बड़े अहम लीडर हैं, उनकी कुछ अर्सा पहले किसी से अहम लोगों से कुछ मीटिंग हुई, तो उनको कुछ शेयर वेयर देने की पावर में बात पर हुई, और वो उन्होंने कन्वे भी की शरीफ फैमिली को। शरीफ फैमिली मींस नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब को। ठीक। तो नवाज शरीफ साहब की पार्टी और इसके अलावा मैं आपको बताऊं, ये मैं आपको इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ जो मेरी अपनी इन्फॉर्मेशन है, एक और अहम तरीन लीडर को जो PMLN के पाकिस्तान में है, जिनका ताल्लुक़ पिंडी इस्लामाबाद से है, उनको भी कहा गया कि आप, यानी कि ये पिछले 1.5-2 महीने की बात है। अच्छा। उनको भी पावर की बात की गई, और ये भी कहा गया कि आप अपनी कैबिनेट का भी बेशक फैसला कर लें। तो उन्होंने ये कहा उनको, जिन्होंने उनको अप्रोच किया था, तो अगर ये सारी खबरें आप तक पहुंच रही हैं, मेरे तक पहुंच रही हैं, तो ज़ाहिर है वज़ीर आज़म तक भी पहुंच रही होंगी। आप उनको ये कहा गया कि जी आप नवाज शरीफ साहब से बात करें। सो देखें, ये तो इन्फॉर्मेशन है, मुझे नहीं पता कि अब वाकई ये सब कुछ होने जा रहा है या इस तरह की बातें आपको पता है वैसे भी चलती हैं। जी हाँ। तो इसलिए जब चीज़ें अनसर्टन हो इस तरह की, तो और दूसरी बात ये वाली जो आपकी वाली बात, देखें मेरी और जो आपकी इन्फॉर्मेशन है, हमारी लिमिटेड इन्फॉर्मेशन है। हमारे तो कुछ लोग सोर्सेज, ये वो, प्राइम मिनिस्टर तो बड़ा वेल इन्फॉर्म्ड होता है, होना भी चाहिए। कंट्रोल में चीज़ें बहुत ना भी हों, लेकिन प्राइम मिनिस्टर के पास इन्फॉर्मेशन पहुंचने के बहुत तरीके। अच्छा, ज़रा ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान तक तो इस वक्त हमारी रसाई नहीं है, लेकिन टेलीविज़न एंकर पर्सन इमरान खान हमारे साथ हैं, मोहम्मद मालिक भी हमें सुन रहे हैं, वो भी बहुत खबर रखते हैं इस्लामाबाद के मामलात की। मोहम्मद मालिक साहब, ये आपको स्पेकुलेशन लगती है, आपको इसमें कोई सदाकत लगती है, या आपको मामला ऐसा लगता है कि मामला यहाँ नाक तक पहुँच गया है, यहाँ तक सूरत हाल हो गई है कि प्राइम मिनिस्टर ने ये कहना शुरू कर दिया है, ये सोचना शुरू कर दिया है कि अगर इस तरह से उनके साथ होगा तो वो असम्बलियाँ भी तोड़ सकते हैं? क्या आपको लग रहा है कि चीज़ें यहाँ तक आ गई? मेरे ख्याल तो सबसे बड़ी खबर ये है कि 15 महीने बाद हम ये बात भी कर रहे हैं एक ऐसी गवर्नमेंट के बारे में, कैसे शख्सियत के बारे में कि व्हेन ही केम, उनका जो अपना कद था बहुत बड़ा था, सियासी कद बहुत बड़ा था, उनका जो एक जिस तरह पीपल्स पार्टी और PMLN साइड पे हुए, वो कहते हैं हमें हटाया गया, बहरहाल लोग कहते हैं कि हुए व्हाटएवर, लेकिन एक बड़ी मजबूत गवर्नमेंट आई और लेड बाय अ वेरी स्ट्रांग मैन, जो इंडिविजुअली बड़ा स्ट्रांग आदमी है।
15 माह बाद यही बहुत बड़ी खबर है कि हम बैठे स्पेकुलेट कर रहे हैं कि क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा, क्या वो असेंबली तोड़ने का सोच रहे हैं, नहीं सोच रहे। आज अगर आज जैसे 15 माह पहले पूछते, मैं सोच भी नहीं सकता था कि वी बी डिस्कसिंग दिस। जहां तक ये बातें भी चल रही थी असेंबली तोड़ने की, मुझे तो नहीं समझ आता कि इसमें हकीकत क्यों होगी। इसलिए कि इस वक्त पीटीआई की गवर्नमेंट अपनी पॉपुलैरिटी के लिहाज से बहुत लोएस्ट एब पे है। इकॉनमी के बहुत बुरे हालात हैं, वो जो मर्जी हफीज शेख साहब कहते रहे या बाकी साहब कहते रहे, फैक्ट्रीज बंद हो रही है, अनएम्प्लॉयमेंट हुई है, महंगाई इतनी ज्यादा है, एनर्जी प्राइसेस छतें फाड़ के ऊपर निकल गई है। इस वक्त तो वर्स्ट केस सिनेरियो है किसी भी गवर्नमेंट के लिए, प्राइम मिनिस्टर के लिए, इन हालात में वो उसको तोड़ें। बल्कि अगर कोई को पुरखुलूस साथी हो और ये वाकई को खतरा हो कि जी कुछ गेम, लेकिन मालिक, जो आप सिनारियो डिस्क्राइब कर रहे हैं, इस सिनारियो में अगर नो कॉन्फिडेंस भी होता है और वो हॉल में, उसमें असेंबली के अंदर से अगर चेंज आ जाती है, तो उसको रोकने के लिए तो प्राइम मिनिस्टर असेंबलियां तोड़ सकते हैं। वो तो फिर भी एक बेहतर गैम्बल है। आप असेंबली क्यों तोड़ते हैं? आप असेंबली तोड़ते हैं कि अगर आपको ये ख्याल हो कि मैं इसके अंदर से मुझे इलेक्टोरल बेनिफिट होगा, आप असेंबली तोड़ के इलेक्शन कॉल करेंगे ना, तो उससे तो बेहतर है कि फिर आप साजिश के शिकार ही नजर आए और ये नजर आए कि जी यहाँ निजाम नहीं चलने दिया जाता, ना पीपल्स पार्टी चली, ना PMLN चली, अब पीटीआई भी नहीं चली, तो इसलिए somebody else can be painted as a villain. very interesting. बहुत इंटरेस्टिंग मालिक, इट्स अ वेरी इंटेलिजेंट एनालिसिस। इमरान खान, आपको क्या लगता है? मालिक ये कहते हैं कि असेंबलियां तोड़ने से बेहतर है कि आप वहीं रहें, नो कॉन्फिडेंस मोशन का सामना करें, लेट दी गवर्नमेंट फॉल, लेट द वर्ल्ड सी कि भाई ये तो यहां पे कोई हुकूमत चल ही नहीं पाती। देखें, इमरान खान साहब अगर असेंबलियां तोड़ देंगे तो अपोजिशन ये कहेगी कि हम तो कुछ नहीं करने जा रहे थे, इन्होंने क्यों तोड़ दी हैं। ये तो आदमी एक बेवकूफ़ आदमी है, इसको तो समझ ही नहीं है पॉलिटिक्स की, इसने अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ा मारा है। वो बेचारे बाद में ये सफाइयाँ देते रहेंगे कि मैंने इसलिए तोड़ दी, क्योंकि कोई मानेगा नहीं बाद में, कोई मानेगा नहीं बाद में। देखें, मैं एक तो चीज़ें इनको ज़रा हमें क्लियर कर लेना चाहिए। इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ अगर कोई मूव होगा तो वो पॉलिटिकल होगा, वो एस्टेब्लिशमेंट का मूव नहीं होगा। ये बात हमें याद रखनी चाहिए। इमरान खान किसके ख़िलाफ़ मुज़ामत करेंगे? अगर उनके ख़िलाफ़ कोई मूव ऐसा होता है तो वो किसी के खिलाफ मुज़ामत नहीं कर सकते, क्योंकि जो लोग मूव कर रहे हैं वो सामने खड़े होकर कर रहे हैं और वो अपनी नंबर गेम्स के साथ कर रहे हैं। तो ये एक पॉलिटिकल डिफीट हो सकती है या उसके अंदर वो सरवाइव कर सकते हैं। मालिक भाई ठीक कह रहे हैं, इतना ही सादा है, सबको इस चीज को फेस करना चाहिए बजाय इसके। ये इतना ही सादा है। देखिए, मैं ये सूरत हाल आपको, अब ये इतना सादा होता चला जा रहा है, ये PMLQ, ये GDA, ये बाप, ये आपको इतनी सादा सूरत हाल लग रही है। देखिए, ये सादा होता चला जा रहा है। जिन लोगों ने कानून साजी में एस्टेब्लिशमेंट की मदद की है, मैं उसको खुल के अगर कहूँ तो वो यही चीज़ है, उन लोगों ने ये श्योरिटी ली है और वो लोग अब बताना शुरू हो गए हैं ऑफ द रिकॉर्ड हम लोगों को कि मामला ये है कि आपको आने वाले दिनों में एस्टेब्लिशमेंट मजीद न्यूट्रल होती हुई दिखाई देगी। अब इमरान खान ने अगर अपनी हुकूमत को और अपने आप को और अपने इमेज को बचाना है तो उसको खुद कुछ करना पड़ेगा। उसके आसपास जो सहारे थे वो ख़त्म हो गए हैं और होते चले जाएंगे आने वाले दिनों में, क्योंकि उनकी कारकर्दगी जो है वो मजबूर कर रही है इदारों को कि इस आदमी से अपने आप को डिस्टेंस करें। इमरान खान के नीचे जो लोग हैं, जिस किस्म की उन्होंने कारकर्दगी दिखाई है, इदारों के लिए बड़ा मुश्किल है कि वो इमरान खान के साथ अपने आप को नत्थी रख सकें, क्योंकि वो बदनामी अब गले पड़ना शुरू हो गई है। नंबर एक। नंबर दो, अगर कोई ये समझता है कि नवाज शरीफ एक इनकलाबी आदमी है और बिलावल भुट्टो जरदारी भी एक इनकलाबी आदमी है और इन दो लोगों की मर्जी के खिलाफ इनकी पॉलिटिकल पार्टीज ने ये कानून साजी करवाई है और उसी तरीके से करवाई है जैसे हुकूमत चाह रही थी, तो ये एक बहुत बड़ा झूठ है। वो लोग अपने आप को एमओको की जन्नत में रखना चाहते हैं या हमें बेवकूफ़ बनाना चाहते हैं कि कुछ भी कर लें, किसी भी तरह नवाज शरीफ को वापस लीडर साबित कर लें और मुज़ामत के इस्तारे के तौर पे उसको हमारे सामने रखें, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं आपको श्योरिटी दे देता हूं और खबर भी दे देता हूं, मियां नवाज शरीफ ने और मियां शहबाज शरीफ ने जो गेन किया है इस मामले में कानून साजी करवाकर गैर मशरूत तौर पे, जो उनके टीटी स्कैंडल हैं उन पे अब उनको उस तरह से चेज नहीं किया जाएगा जैसे उनको पहले चेज किया जा रहा था। ये गेन किया है उन दोनों ने और अपनी पार्टीज को उनकी तरफ से बराह रास्त हदायत मिली थी कि जनाब आपने बिल्कुल मुज़ामत नहीं करनी, इस कानून को बिल्कुल वैसे ही पास करवाना है जिस तरह से हुकूमत चाह रही है और जिस तरह से इदारे चाह रहे हैं, बिल्कुल वैसे आपने इस काम को करना है, इसमें कोई रुकावट आपने नहीं डालनी, कोई सवाल खड़ा नहीं करना।
उन्होंने ना कोई सवाल खड़ा किया, ना कोई शोर शराबा किया, उस कानून को पास करवाया। और मैं आपको गारंटी कर रहा हूं कि जो टीटी स्कैंडल है जिसके अंदर शरीफ खानदान, दोनों नवाज शरीफ का खानदान और शहबाज शरीफ का खानदान, ये यूं गले से पकड़े गए थे बहुत बुरी तरह, वो उसके अंदर अब इनको चेज नहीं किया जाएगा। ये अदालतों में जाएंगे, जाके अपनी जमानतें लेंगे, अपना टाइम इंजॉय करेंगे। अब इनको वक्त मिल गया बहुत ज्यादा पॉलिटिक्स करने के लिए भी। नहीं, ये जो कुछ करेंगे, ये जो कुछ करेंगे इसके ऊपर तो फिर आते हैं। पहले उस प्रिंसिपल इशू पे आ जाएं जहां से हमारी बात हो रही थी, जहां से मैंने आपसे बात का आगाज किया। सदाकत अब्बासी साहब मेरे साथ ज्वाइन कर चुके हैं मुझे। सदाकत अब्बासी साहब, मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर दूं, बिकॉज आपके ज्वाइन करने से पहले, माइक आपको लगने से पहले, मोहम्मद मालिक साहब जो कि सीनियर तज्जियाकार है वो आप सुन चुके हैं। मोहम्मद मालिक साहब का व्यू ये है कि प्राइम मिनिस्टर भी अपनी ऑप्शंस देख रहे हैं। अंसार अब्बासी साहब का व्यू ये है कि प्राइम मिनिस्टर, हम सबको स्पेकुलेशंस पता है, आधी बात पता चली, आपसे कुछ पता चल गई, कुछ इनसे पता चली, किसी से पता चल गई, लेकिन प्राइम मिनिस्टर के पास कम से कम इतने ज़राए हैं कि सारी चीज़ों की हकीकत जो है वो प्राइम मिनिस्टर के टेबल पर लैंड कर रही है। उनको पता है कि क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है। तो ही इज़ वेरी वेल इन्फॉर्म्ड। मोहम्मद मालिक ये कहते हैं कि अगर प्राइम मिनिस्टर को ये थ्रेट दी जा रही है कि आपके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस हो सकता है, पार्टीज आपको छोड़ सकती हैं, तो प्राइम मिनिस्टर असेंबलियाँ जो हैं वो तोड़ेंगे नहीं। वो चाहेंगे कि वो असेंबली ना तोड़ें, बल्कि फेस करें, ताकि दुनिया को पता चल सके कि यहाँ पे कोई भी इलेक्टेड गवर्नमेंट जो है वो नहीं चल सकती। इमरान खान साहब ये कहते हैं कि ये सब लोग जो हैं, ये तो ज़ाहिर एक पॉलिटिकल ढांचा था, और चूँकि अब इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो चुकी है, ये पॉलिटिकल फेसेस से पीछे हट रहे हैं, अपनी बार्गेनिंग कर रहे हैं, तो प्राइम मिनिस्टर के पास कोई ऑप्शन नहीं। आपका क्या ख्याल है? बहुत शुक्रिया जी। देखें, हम समझते हैं कि जो PTI का गवर्नमेंट में आना बहुत बड़े एक पॉलिटिकल लीड जो थी, या माफिया का वर्ड चले आपको पसंद नहीं है, तो बहुत बड़ा एक पॉलिटिकल, मैंने तो कुछ भी नहीं कहा, मैं वैसे ही कह रहा हूँ। चले, अगर आप वो सामने अब्बासी साहब बैठे हैं तो ये इनका एहतराम है। अब्बासी साहब बहुत मतलब जी किसी माफिया का है? नहीं, मेरा मतलब ये माइंड करते ना, कहते हैं आप माफिया ना कहा करें, तो बड़े भाई है मैंने इसलिए। तो एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल लोगों के यहाँ पे स्टेक्स थे, और उसमें फाइनेंशियल भी थे, और उनकी नस्लों का भी था। तो PTI ने इसको झंझोड़ा, इस बड़ी चीज़ को, स्टेटस को तोड़ा है। अब जब इमरान खान खड़े होते हैं, पहली तकरीर करते हैं, तो वावेला मचता है जी, लुट गया जी, ये तो सेलेक्ट है जी, और ये हुआ। उसके बाद 2 महीने बाद ऐलान होता है जी कि इसको हम बजट नहीं पास करने देंगे। उसके बाद थोड़ा बजट पास हो जाता है, फिर ये कहते हैं जी हम इसका पहले तो अब वो कह रहे हैं कि अगले बजट से पहले मैं अक्सर, अगर मैं अपना बात पूरी कर लूँ, कि जी हम ये जो है ना सेनेट का चेयरमैन चेंज करेंगे, उसके बाद नेशनल असेंबली का स्पीकर चेंज करेंगे, और फिर हम इस तरह इमरान खान को गिरा देंगे। वो भी नहीं हो सका। फिर ये धरना लेके आ गए, और धरने में जाके वहाँ पे आपको पता है सेल्फीज बनाना शुरू हो गई, ये सारे इस उम्मीद में कि अगर इमरान खान कामयाब हो गए तो हम क्या करेंगे। अब जो ये वो भी नाकाम हो गए। अब थोड़ी सी यकीनी सूरत मैं समझ नहीं हुआ, मौलाना यहाँ से कमिटमेंट्स वो भी एक ये ज़ाहिर है, दे हैव टू सेल समथिंग टू बी इन द पॉलिटिकल सिनेरियो में जिंदा रहने के लिए कुछ तो बेचेंगे ना। अब वो क्या बेच रहे हैं, गैर यकीनी सूरत हाल बेच रहे हैं। और जो उन्होंने आके एकदम से लेट लटा गए हर मामले में, दे वांट के, उनको ये पता है कि उनकी गाड़ी छूट रही है। नवाज शरीफ साहब की जो हालत है, जिस तरह वो अपने आप को वो रोज़ पकड़े जा रहे हैं वहाँ पे मिलते मिलाते, जो हम कहते थे खुदा न खास्ता बहुत बीमार हैं, जो उनका स्टैंड था एक बड़ा स्ट्रॉन्ग एंटी स्टैब्लिशमेंट, एकदम से प्रो स्टैब्लिशमेंट हो गए। और पीपल्स पार्टी भी, वो मेरा पॉलिटिकल एनालिसिस ये है कि उनको ये गवर्नमेंट की गाड़ी छुट्टी हुई नजर आ रही है, एंड दे सी नो फ्यूचर इन द, मतलब आपको कोई नो कॉन्फिडेंस वोट होता? मैं समझता हूं कि वो अपनी डेस्परेट अटेम्प्ट कर रहे हैं, और वो जो तूफान से यानी फड़फड़ा रहे हैं अपनी सियासी मौत से पहले। ये मेरा तज्जिया है। अगर हम 2-4 महीने और तो कुछ नहीं होगा, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, तो फिर ये PML जो गैर यकीनी सूरत हाल है। नहीं सदाकत साहब, अगर अब्बासी साहब, अगर ऐसा है तो कहीं गवर्नर जो सिंध है वो मुलाकात करते नजर आते हैं पीर बगाड़ा के ग्रुप के साथ, GDA के साथ। असद उमर साहब जाके मतलब तरले मिन्नतें करते नजर आते हैं MQM के साथ। फिर प्राइम मिनिस्टर बात करते हैं खालिद मकबूल सदीकी से। फिर PMLQ को पता चल रहा है कि अब खदशात दूर हो गए हैं। फिर BAP के साथ मीटिंग हो रही है। तो ये वही तो एलाइज थे, जो मतलब छोटे छोटे एलाइज थे, इन्हीं के साथ तो सारा मसला है। आखिरी बात मेरी, इसका क्या मतलब? एक पॉलिटिकल सिनेरियो में एक गैर यकीनी सूरत हाल पैदा की जा रही है, कौन कर इमेज दिया जा रहा है, ऑपोजिशन दी जा रही है। नवाज शरीफ साहब तो नहीं कर सकते। नहीं, उस पॉलिटिकल सिनेरियो में जो हमारे एलाइज हैं वो भी अपनी अपनी पोजीशन जो है वो थोड़ी सी मजबूत करना चाह रहे हैं। हमारे साथ जो उनका एक जो सिस्टम में है, वो हमारे साथ एक बार्गेन है, पॉलिटिकल बार्गेन है, उसको स्ट्रेंथन करना चाह रहे हैं। अदरवाइज
یہ 1-2 مہینے گزرنے کے بعد یہ دھول بھی بیٹھ رہی ہے. ہمارا سب سے بڑا چیلنج جو پولیٹیکل چیلنج ہمیں ہے وہ اکانومی کا ہے, اور اگر اس کو ہم جیسے ہم نے اپنے حساب سے اسٹیبلائز کر لیا ہے, اب ہم اگر لوگوں کو ریلیف دینا شروع ہوتے ہیں تو آئی سی نو فیوچر آف دی کرنٹ. ویری انٹرسٹنگ. عباسی صاحب بیسکلی یہ سمجھتے ہیں, 2 عباسی بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ, صداقت عباسی اور انصار عباسی. انصار عباسی صاحب, صداقت عباسی صاحب جو ہے نا اکراس دی آئل, ان کا یہ خیال ہے کہ یہ بیسکلی ایک غیر یقینی انسرٹینٹی کی سچویشن جو ہے اس کو پیدا کیا جا رہا ہے اور کچھ نہیں ہے, اور اللہ اس بارگیننگ کر رہے ہیں. دیکھیں ایک بات تو میں اس بات پہ اتفاق کروں گا کہ جو ریئل چیلنج ہے عمران خان کے لیے وہ اکانومی اینڈ گورننس بھی میں شامل کر دیتا ہوں. اکانومی اینڈ گورننس یہ جو مرضی کہیں ٹھیک ہے, کچھ انڈیکیٹرز بہتر ہو رہے ہیں لیکن ہم اس جگہ سے بہت دور ہیں. بیکاز دیکھیں لوگوں کو کس کیا جگہ مل سے رہا ہے, بہت دور ہے, لوگوں کو کیا مل رہا ہے, لوگوں کی کیا حالت ہے. میں معیشت کی بات کر رہا ہوں. معیشت میں ہم آپ اپنے اہداف حاصل کرنے سے بہت دور. دیکھیں گورنمنٹ فگرز کے بارے میں جو مرضی بات کرے, لیکن یہ ہے کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے لوگوں کے کیا حالات ہیں. ود ایوری پاسنگ ڈے مہنگائی ہو رہی ہے. اچھا یہ تو ڈیفائن کریں کہ لوگوں کو حکومت میں کیا دینا ہے, نوکریاں دینی ہیں, ڈالر تو ظاہر نیچے نہیں آئے گا, مہنگائی تو یہی ہوگی نا کہ تنخواہیں بڑھ جائیں, پیسے بڑھ جائیں لوگوں کے. دیکھیں انہوں نے چیزیں تو سستی نہیں ہوئی نا کبھی. دیکھیں نہیں چیزیں کیوں نہیں سستی ہوتی ہیں. آپ کا انفلیشن بہت نیچے چلا جاتا ہے. ابھی جو چلا گیا تھا پہلے بھی انفلیشن سستی نہیں ہوتی ہیں بھائی صاحب. نہیں انفلیشن میں یہی کہہ رہا ہوں, مہنگائی کم ہوتی ہے, انفلیشن کم ہوتا ہے, لوگوں کی نوکریاں ملتی ہیں. یا تو نوکریاں چھوٹ رہی ہیں, مطلب ہے کہ جو ابھی بھی نوکریاں چھوٹ رہی ہیں, ٹماٹر پیاز وغیرہ ہیں وہ سستے ہو جائیں گے, ہو جانے چاہیے. آپ کو جابز ملنی چاہیے, جابز ملنی چاہیے. آپ کے جو انفلیشن ہے وہ اس حد تک ہونا چاہیے کہ آپ کی انکم کے مطابق کم از کم عام لوگ پاورٹی لائن سے لوگوں کو نیچے نہیں جانا چاہیے. زیادہ بہت زیادہ جا رہے ہیں. ان امپلائمنٹ, انہوں نے امپلائمنٹ کا کہا تھا کہ جی بہت پتہ نہیں کروڑ لوگوں کو جاب دیں گے. وہ تو 5 سال میں کہا تھا. نہیں میں یہی کہہ رہا ہوں, بٹ ابھی تک 1.5 سال میں ود ایوری پاسنگ ڈے جاب جا رہی ہیں, آ نہیں رہی. اور یہ ہر جگہ دس از ٹرو. یہ تو ہوگی, لیکن وہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بنیادی طور پہ غیر یقینی صورتحال ہے, یہاں کوئی نو کانفیڈنس ووٹ ہوتا وہ ان کو لگ نہیں رہا. دیکھیں میں ایک بات اس پہ اصولی بات کروں گا, چونکہ عمران خان نے بھی جو بات کی نا, میں اینکر کی بات کر رہا ہوں ابھی جو. دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ پیور پولیٹیکل موو جو مرضی ہو, میں اس کو ویلکم کروں گا آن پارٹ آف پاکستان پیس پارٹی اینڈ آن پارٹ آف PMLN. لیکن جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو جائے گی, اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو گئی ہے, اسٹیبلشمنٹ پہلے کیا تھی, یعنی یہ سارا کچھ مطلب نیوٹرلٹی, وٹ ڈز اٹ مین نیوٹرلٹی. جس طرح عمران خان نے کہا کہ جی آپ کے کیسز ختم ہو جائیں گے, آپ کے یہ TT والے اسکینڈل پیچھے, کتنی غلط بات ہے مجھے بتائیں ڈاکٹر صاحب. یہ میں نے بھی سنی آپ کی طرف, انہوں نے کہی ہے, میں نے نہیں کہی. میں انہی کی بات کر رہا ہوں. اور پھر مجھے بتائیں کہ اس طرح کا جب سینیریو, دس از ویری انفارچونیٹ. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین وقفے سے پہلے معاملہ اور گھمبیر ہو چکا ہے. مالک صاحب نے یہ کہا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان جو ہیں ان کو چاہیے کہ نو کانفیڈنس ووٹ وغیرہ جو ہے اس کا سامنا کریں اور اسمبلیاں نہ توڑیں. اس کے بعد جو ہے مختلف قسم کی اوپینین ہے. اب مالک صاحب ہی سے ہم سمجھتے ہیں. مالک صاحب آپ نے باقی سب کو سمجھا ہے, آپ نے باقی سب کو سن لیا ہے, آپ کو پھر اب کیا لگتا ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان کی موجودہ صورتحال میں کیا آپشنز ہیں؟ بیکاز صداقت علی عباسی صاحب نے بریک میں اپنا نام چینج کر لیا. وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا نام جو ہے صداقت علی خان ہے, اس میں تھوڑے عباسی نکال دیے. لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں شراتیں انصار عباسی صاحب کر رہے ہیں, وہ کیونکہ یہ مجھے ووٹ نہیں دیتے اس لیے میرے ووٹ خراب کرنا چاہتے ہیں. صداقت علی خان صاحب جو ہیں, جی میرا خیال ہے ابھی تو خیر ہم جمپنگ دا گن, یہ بہت زیادہ اسپیکولیٹو اسٹیج ہے اور پری میچور ہے ابھی بات. اچھا اتنی بات ہے نہیں جتنی بن گئی ہے, ٹو بی ویری آنیسٹ. لیکن میں اکانومی پہ ایک بات کرنا چاہوں. باسی صاحب نے کہا کہ یہ ایئر آف گروتھ ہے. یہی بہت بڑی غلطی ہے جہاں پرائم منسٹر کو مس لیڈ کیا جا رہا ہے. یہ ایئر آف گروتھ یہ بھی نہیں, یہ بھی ایئر آف اسٹیبلٹی ہی ہوگا, اسٹیبلائزیشن ہوگی, اور جس کے کانسیکوینسز برے ہیں. دنیا میں کوئی بھی اسٹیبلائزیشن جو ہوتی ہے وہ بلڈ لیس نہیں ہوتی, اس میں خون ہوتا ہے. غریبوں کا, جو مارجنل طبقہ ہے, جو ایکسپوز ہے, جو ینگ جاب انٹرنٹس ہے, چاہے وہ امریکہ ہو, چاہے لندن ہو, کچھ بھی ہو. تو یہ اٹس ناٹ اے سائلنٹ اسٹیبلائزیشن. لوگ سمجھتے ہیں کہ اکنامک اسٹیبلائزیشن جو ہوتی ہے شاید کوئی کاغذوں میں ہوتی ہے, 2% ادھر سے انٹرسٹ ہوگا. اس کی ہیومن کاسٹ ہوتی ہے ہمیشہ. جب نوکریوں سے لوگ جاتے ہیں تو آپ کے ایک طرف آپ کہتے ہیں 4% لوگ جناب فارغ ہو گئے, لیکن 4% لاکھوں خاندان بن جاتے ہیں. یہ ہیومن کاسٹ ہے.
جو ہر پولیٹیکل گورنمنٹ کے لیے بہت خطرناک ہوتی ہے اور کانسیکوینسز ہوتے ہیں. مالک صاحب یہ تو فیکٹس آپ بالکل صحیح بتا رہے ہیں. تمام جو اکانومسٹ ہیں, جو اکنامک ایکسپرٹس ہیں, جو بینکنگ کے لوگ ہیں, وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ اگلے 12 مہینے بھی اسٹیبلائزیشن میں گزریں گے. لیکن یہ جو سارا پروسیس ہے ریگریشن کا اور اسٹیبلائزیشن کا, جس پہ کہ معیشت بیٹھی ہوئی ہے, اس میں وزیر اعظم عمران خان کی ذاتی طور پر کیا غلطی ہے؟ غلطی ٹیم ان کی ہے. میں کیا حفیظ شیخ صاحب کو آپ نے وزیر لگایا کہ میں نے لگایا؟ اچھا, کیا ڈاکٹر باقر کو آپ نے گورنر اسٹیٹ بینک لگایا کہ انہوں نے لگایا؟ خود لگایا, کہنے پہ لگایا. یار انہوں نے تو مالک صاحب کو کہا تھا کہ مالک صاحب آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ آ جائیں. یہ کی بات کر رہے ہیں مالک, لیکن غلطی کیا پوچھ رہے ہیں آپ؟ پالیسی میں غلطی کیا؟ آپ ذرا دونوں کی میں پالیسی آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں. آپ کی پالیسی میں سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ جی ہم مہنگائی کم کر رہے ہیں, اور جن ایریاز میں مہنگائی آپ کی بہت زیادہ ہے, سب کچھ ہے, وہ مانیٹری پالیسی سے ہوتے ہی نہیں ہے. فوڈ پرائسز, انرجی پرائسز, یہ مانیٹری پرائسز سے نیچے نہیں آتی. آپ انٹرسٹ ریٹ ہائی رکھتے ہیں کہ کریڈٹ جب بہت زیادہ قرضہ چل رہا ہو, قرضہ تو گورنمنٹ خود لے رہی ہے, پرائیویٹ سیکٹر تو قرضہ لے ہی نہیں رہا. اسی لیے آپ 13.25% پہ بھی چلے گئے ہیں اور بڑا غرق ہوا ہے. فیکٹریز بند ہو رہی ہیں. اچھا, صداقت علی صاحب اس کو ریسپونڈ کرنا چاہتے ہیں, کہتے ہیں ٹھیک نہیں ہے. مالک صاحب جو انٹرسٹ ریٹ ہائی رکھنے پوری کی بات کیجیے گا ذرا, میں انٹرسٹ ریٹ جو ہائی رکھنے کی ایک وجہ جو آپ نے کہا نا کہ ڈیمانڈ کو کمپریس کرنا, یہ ایک تھا. دوسرا یہ کہ آپ کے ملک میں ڈالر کرائسس تھا. اگر آپ کے ملک میں ڈالر کرائسس ہوتا ہے, لوگ پیسے باہر لے کے جا رہے ہیں اور چند ہفتوں کے ریزرو رہ گئے, تو حکومت کو لازم طور پر ہاٹ منی لانے کے لیے انٹرسٹ ریٹ زیادہ رکھنا پڑتا ہے. اس انٹرسٹ ریٹ کے کانسیکوینسز میں یہ ضرور آپ کہہ رہے ہیں کہ جو فوڈ انفلیشن کنٹرول نہیں ہوتا, لیکن دیگر جو آپ کی اوور آل جو ڈیمانڈ کا پریشر ہے, اگر ایک جملہ بولو, اگر آپ کا فوڈ انفلیشن کے ساتھ ساتھ جو باقی آپ کا سیکٹر کا انفلیشن بھی ایڈ آن ہو جائے تو وہ تو انفلیشن اور بڑھ جاتا. تو وہ ادھر سے کمپریس بھی کیا, اور ساتھ ساتھ آپ کا جو سب سے بڑا مسئلہ تھا وہ آپ کا فورن سیکٹر کا ایشو تھا کہ آپ کے پاس اتنے کم ریزرو پڑ گئے تھے کہ خدا نہ خواستہ رن آن ڈالر ہو جاتا, تو آپ کا تو ڈالر 300 روپے کا ہو جاتا. خدا نہ خواستہ آپ نے بڑا اچھا کیا, آپ نے کہا کہ ہم نے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ نیچے لے آئے. 75% آپ کی 75% امپورٹ کیا تھی؟ 75% آپ کی انڈسٹریل انپٹ کی امپورٹ تھی. وہ لگژری آئٹمز نہیں تھے, وہ چیز اور یہ کوئی لگژری گاڑیاں نہیں تھی, وہ انڈسٹریل انپٹ. نہیں, لیکن مالک صاحب سوال تو یہ کہ کیا اس حکومت کے پاس کوئی اور آپشن تھا؟ آپ بتائیں گے اس کے علاوہ پالیسی کا. بات سنیں ڈاکٹر صاحب, میں ایک بات کروں. آپشن یہ ہے کہ انہوں نے جتنے اقدام اٹھائے نا, یہ سارے ضروری تھے اٹھانے, لیکن ان کو سٹیگر کرنا ضروری تھا. آپ 6 مہینے کی دوائی اگر ایک ہفتے میں مریض کو دکھائیں وہ مر جائے گا. یو ہیو ٹو سٹیگر. ان کو یہ چیزیں کرنی تھی لیکن سٹیگر کرنی چاہیے تھی. پرابلم یہ ہے کہ ان کے گورنر صاحب ہیں, انہوں نے ایجپٹ والا ماڈل لے ہیں کہ میں نے پھرتی دکھائی تھی. ایجپٹ میں جب یہ IMF کا ماڈل شروع ہوا تو 15 بلین تھے ریزرو, بعد میں $45 بلین ہو گئے, لیکن 60% لوگ ان کے سطح غربت سے نیچے چلے گئے. 60%. یہاں پہ بھی آپ کے ڈالرز بڑھ گئے ہیں اور ابھی اور بڑھ جائیں گے, لیکن یار یہ کریڈٹ پہ پیسہ جا رہا ہے, یہ آپ کی اکانومی میں نہیں آ رہا. آپ جس دن اپنا انٹرسٹ ریٹ نیچے لائیں گے آپ دیکھیے گا یہ پیسہ فلائی آؤٹ کرے گا. اچھا, میں آلٹرنیٹ اگر بات کروں, اگر مالک صاحب عمران خان نے اگر یہ ہاٹ منی نہ لے کے آتے اور اگر آپ کا ڈالر خدا نہ خواستہ 180 یا 190 کا ہو جاتا تو پھر انفلیشن کیا ہوتا ایز اے کانسیکوینس؟ آپ مجھے بتائیں. اگر جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی کیا ہوتا پھر؟ عمران خان کا بھی ویو لے لیں, عباسی صاحب کا بھی انصار. جی آپ اکانومی میں جتنا چاہے علیحدہ پروگرام موہد کر لو, بیکاز ہاٹ منی جو سا ہے نا, ہاٹ منی آپ کی کریڈٹ ریٹنگ تو بہتر کر سکتا ہے. جب تک آپ کی اکنامک گروتھ نہیں ہوگی آپ کا اٹ از ارریلیونٹ. یہ اسٹیرائڈز جب مریض مارا ہو لگانے پڑتے ہیں تاکہ وہ کم از کم سانس لے. عمران خان آپ کا کیا ویو ہے, یہ حکومت کی غلطی ہے یا سچویشن ہی ایسی تھی کہ ان کو یہ کرنا تھا؟ سر اکانومی پہ نا میں صرف BSc تک اکنامکس پڑھ سکا ہوں. میں مالک بھائی کی طرح مجھے آئیڈیا نہیں ہے کہ یہ کیسے ہے, لیکن دیکھیں سادہ میں اتنا جانتا ہوں کہ میکرو اکنامک انڈیکیٹرز جب آپ میکرو اکنامکس میں کام کر رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ اس طرح کے حالات پاکستان میں پیدا کرتے ہیں کہ پاکستان کی حکومت زیادہ پیسہ جنریٹ کرے, زیادہ ریونیو کلیکٹ کرے. بہت زیادہ پیسے پاکستان کی حکومت کے پاس آنے چاہیے اور اس کے لیے انقلابی اقدامات ہوتے ہیں. مجھے کوئی انقلابی قدم نظر نہیں آیا. مجھے وہ سارے روایتی ہتھ کنڈے پرانے والے نظر آئے ہیں جن سے پیسے اکٹھے کرتے تھے. پیٹرول مہنگا کر دو, بجلی مہنگی کر دو, گیس مہنگی کر دو, جو انٹرسٹ ریٹ ہے اس کو IMF کے مطابق لے کر چلے گئے. ہاٹ منی کا ایشو جو ہے وہ کوئی چھوٹا ایشو نہیں ہے. وہ مجھے یہاں پہ ریفارمز چاہیے تھی, مجھے ریفارمز نظر نہیں آئی. اگر آپ نے تبدیلی لے کر آنی ہے تو ریفارمز کے ساتھ آئے گی.
ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ پاکستان میں پیسہ جنریٹ کرنے کے نئے طریقے نہ لا سکے. یا تو اب پاکستان کی کوئی کمیٹی نکل آئے, یا پاکستان کا کوئی بہت بڑا خزانہ نکل آئے, یا پھر پاکستان کو اس قسم کے پیکیجز چاہیے ہوں گے جو پاکستان کو آکسیجن دیتے رہیں. ورنہ ان کے پاس وہ کون سا فارمولا ہے جس سے اگلے 3 سال کے اندر یہ اتنا زیادہ پیسہ اکٹھا کر لیں گے کہ نہ صرف ہاٹ منی سے ہماری جان چھڑوائیں گے, یہ جو اب اس وقت انٹرسٹ ریٹ جہاں پہ گیا ہوا ہے وہاں سے نیچے آ جائے گا, ڈالر سٹیبل ہو جائے گا, باقی ساری چیزیں کنٹرول ہو جائیں گی, اکانومی چل پڑے گی, معیشت جو ہے اور یہ جو چھوٹے بڑے یونٹ ہیں آپ کے پاکستان میں وہ بھی چلنا شروع ہو جائیں گے. تو اس وقت اس طرح کا کوئی ہنگامی اقدامات حکومت کی طرف سے یا اصلاحات ہمیں نظر نہیں آ رہی. اور دوسرا دیکھیں مالک بھائی, جو اصل ڈیبیٹ تھی اس کے اوپر ذرا واپس آ جائیں تھوڑا سا. عمران خان صاحب کی حکومت, میں پھر آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں, عمران خان صاحب کی حکومت اگر جاتی ہے تو ان کی حکومت کو اسٹیبلشمنٹ نہیں بھیجے گی. اس لیے عمران خان کے پاس ایسی کوئی دیوار نہیں ہے جس پہ جا کر وہ ٹکر مارے کہ میں اس دیوار کو توڑ دوں گا. پھر وہ اپنی فرسٹریشن اور غصہ کہاں نکالیں گے؟ ان کو ہر حال میں ڈیلیور کرنا تھا, ڈیلیور کیے بغیر ادارے زیادہ دیر تک ان کے ساتھ نہیں چلیں گے, اور وہ اپنے ساتھ ان کو نتھی نہیں کر سکتے. لیکن عمران خان, آپ سمجھتے ہیں کہ کیا گورنمنٹ کچھ ہفتوں مہینوں کے بعد فال کر جائے گی؟ یہ جو سارے ڈائنامکس ہیں اس کی وجہ سے گورنمنٹ کو اب وہ سارا کچھ کرنا پڑے گا جو وہ نہیں کرنا چاہتی تھی. عمران خان صاحب کو اگر گورنمنٹ چلانی ہے تو سیکریفائز کرنا پڑے گا اپنے ان تمام وعدوں سے جو وعدے انہوں نے کیے تھے. عمران خان صاحب کو اپنے ذاتی اصول توڑنے پڑیں گے, ان لوگوں کی منت سماجت کرنی پڑے گی جن کو وہ کبھی منہ بھی نہیں لگاتا. مالک صاحب بھی سن رہے ہیں کہ اب وہ ایک روایتی جملہ ہم سب کو بولنا پڑتا ہے کہ میں فائنانس کا ایکسپرٹ نہیں ہوں, میں اکانومسٹ وغیرہ نہیں ہوں, وہ نہیں ہے ہمیں سے کوئی بھی. لیکن دنیا بھر میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ جب سرمایہ اور سٹاک مارکیٹ خطرہ محسوس کرتی ہیں تو سٹاک مارکیٹس گرنے لگ جاتی ہیں. جب ایران اور امریکہ کا پھڈے کا خطرہ تھا کہ جنگ ہو سکتی ہے, دنیا بھر کی سٹاک مارکیٹ جو ہیں وہ 3-4% گر گئیں. پاکستان میں جو ساری اسپیکولیشن ہم میڈیا پہ کر رہے ہیں اس کے باوجود کراچی سٹاک ایکسچینج مارکیٹ جو ہے وہ مسلسل اوپر جا رہی ہے اور سٹیبل ہے. انصار عباسی صاحب, ایسا تو نہیں ہے کہ ہم نے میڈیا میں جو سارا ایک اسٹارم ان دا ٹی کپ بنایا ہوا ہے اور سیاسی جماعتوں نے بچایا, لیکن بزنس سرکل کی خطرہ بالکل محسوس نہیں کر رہا گورنمنٹ کے فال کرنے کا. دیکھیں اکانومی کو جتنا شاید مالک سمجھتے ہیں, میں تو اس کے شاید کچن میں مسئلہ ہے, لیکن میں ایک بات سب سے زیادہ اسٹاک مارکیٹ سمجھتی ہے. نہیں انویسٹر کو سب سے زیادہ خطرہ ہے. میں اب میرا یہ ویو پوائنٹ ہے کہ آپ جو بھی ٹیم لے آئیں, ٹھیک ہے, جو بھی ٹیم لے آئیں, اور میں فرام ڈے 1 کہہ رہا ہوں, جب تک آپ یہ گورنمنٹ اپنا رویہ نہیں بدلے گی حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے. مجھے بتائیں کہ ایسا کیا ہوا؟ اپنا رویہ مجھے ایک بات بتائیں, عمران خان گورنمنٹ, بالکل عمران خان, خاص طور پہ عمران خان, دیکھیں بیسک رسپانسبلٹی عمران خان کی ہے. اب سنیں, جس وقت نئی گورنمنٹ آتی ہے تو ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی آتی ہے. رویے میں غلطی ہے کیا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں نا, پولیٹیکل سٹیبلٹی آتی ہے نا. مجھے یہ بتائیں, الیکشنز ہمیشہ سٹیبلٹی لے کے آتے ہیں. یہ کیا ہوا کہ الیکشن آ گئے اور سب چیزیں گرنا شروع ہو گئیں. سب چیزیں جو ابھی آپ کہہ رہے ہیں اسٹاک ایکسچینج 42 پہ یا 41 پہ جہاں پہ بھی ہے, یہ شاید 51 پہ تھی, شاید 51 52 پہ تھی. میں یہی تو کہہ رہا ہوں, میں یہی کہہ رہا ہوں نیچے آئی نا, پھر نیچے آتی رہی. ان کے دور میں مزید 28 تک چلی گئی تھی. میں میری صرف ایک اس میں دیکھیں گزارش ہے کہ ایسا اس گورنمنٹ نے کیا کیا ہے کہ اس ملک کے کاروبار ٹھپ ہونا شروع ہو گئے. نہیں کیا کیا میں پوچھتا ہوں, اتنے ان کے اتنے کیا ایکسپرٹس تھے ان کے بڑے کہ آپ جب یہ ہے نا کہ یہ اکانومی نوز ڈرائیو کر رہی تھی خاقان عباسی صاحب کے زمانے میں, انٹرم گورنمنٹ کے زمانے میں اکانومی مزید جھٹکے کھا کے نیچے جا رہی تھی. یہ تو ہے نا. اور ڈاکٹر صاحب اب یہ ہمیں یہ بیچنا چاہ رہے ہیں کہ ڈالر 300 تک بھی جا سکتا تھا اور ہم نے روک دیا. 300 تو نہیں کہہ رہے ہیں, انہوں نے ابھی کہا ہے, ابھی بھی کہا, پرائم منسٹر نے بھی خود کہا تھا وہ تو 300 تک بھی جا سکتا تھا. پرائم منسٹر نے اسپیچ میں کہا. سنیں نا سنیں ڈاکٹر صاحب, اکانومی کا تعلق پولیٹکس سے بھی ہے. اس ملک کو پولیٹیکل سٹیبلٹی ریکوائرڈ ہے. پہلے دن سے جب آپ یہ کام کریں گے نا کہ چور ڈاکو چور, ہر ایک سے لڑائی, پولیٹیکل سٹیبلٹی انہوں نے نہیں آنے دی اس وجہ سے خرابی ہے. نہیں, دوسری بات اگر وہ نہ کرتے چلا تو ہاں بالکل, آپ تو پھر اکانومی سٹیبل ہو جاتی. بھائی آپ ایک ایسا ماحول بنائیں اس ملک میں کہ کم از کم جو انویسٹر ہو, جو لوگ جس نے پیسہ یہاں پہ لگانا ہے, وہ اس کے دل اور دماغ میں یہ بات ہو کہ میرا پیسہ بچے گا, میری جو انویسٹمنٹ ہوگی اس میں سے مجھے کوئی ریٹرن ملے گا. ایسا نہیں ہوگا کہ کل پتہ نہیں ہوں گے کہ نہیں ہوں گے. بریک میں لے لوں, بریک کے بعد صداقت عباسی صاحب سے ہی بات کا شروع کرتے ہیں. آپ اپنے آرگنز جو ہیں وہ ذرا سنبھال لیں آفٹر دا بریک.
नाज़रीन वेलकम बैक। पाकिस्तान की सियासत तो गंभीर है ही, लेकिन हमारे स्टूडियो की सूरत हाल जो है वो भी खासी गंभीर है, बिकॉज 3 आवाज़ें यहाँ पे बड़ी मजबूत किस्म की अपोजिशन की हैं। एक बेचारा ट्रेजरी बेंच और हुकूमत की आवाज़ है जो मुसलसल प्रोटेस्ट कर रही है। सदाकत अली, वैसे हम इनकी हमदर्दी में बात कर रहे हैं, बासी साहब हम की, तीनों इनकी तो हमदर्दी में बात सदाकत कर अली रहे हैं। खान साहब जो है उनको बोलने नहीं दिया जा रहा। डॉक्टर साहब हम तीनों वैसे इनकी हमदर्दी में बात कर रहे हैं और काश ये समझे सदाकत अली खान रूलर्स- साहब आप जवाब दे दें इन सब। डॉक्टर साहब बात पता क्या है, बदकिस्मती से, ये नहीं कि बदनीति से, जो ऑपोजिशन ड्रिवन इकोनॉमिक एक नैरेटिव है ना, वो हमारे एंकर्स ने अडॉप्ट कर लिया। मैं बदनीति से नहीं कह रहा, नेक नीति से किया होगा। हर गवर्नमेंट ये कहती है। अगर मुझे हर बात गवर्नमेंट ये मुझे बात नहीं मुझे बात वैसे हर करनी- गवर्नमेंट मैं ये उसको कहती है। पॉइंट प्रूव करूंगा ना। हर मुझे गवर्नमेंट ये अगर आप बात करने दें, बात तो कर रहे थे ना उनको। हमारे काम आप बोलते हैं, अपने क्लास सुनते हैं उन्होंने कबूल कर लिया है कि जी Anchors उन्होंने ने- उसको समझ लिया है कि जो ये बात कर रहे हैं, ठीक है, 2 बातों को मिक्स कर रहे हैं, एक मईशत के फंडामेंटल्स को ठीक करने में और एक अवाम को रिलीफ देने में। आप ये समझें, खुदा न खासा एक मरीज मर रहा है, उसको आप जो दवाई देते हैं जिसको स्टीरॉइड्स कहते हैं, वो उसके लिए लॉन्ग टर्म में नुकसानदेह होती है, लेकिन वक्ती तौर पे उसकी सांस बहाल करने के लिए ये करना पड़ता है। अगर आप अनफेयर ना हो तो बताएं, 20 अरब डॉलर का जो खसारा शाहिद खान की गवर्नमेंट छोड़ के जाती है, वो 20 अरब इनको समझा दें कि मतलब क्या है। पाकिस्तान ने इस साल में 20 अरब डॉलर का कर्जा लेना था। अगर हम 10 अरब डॉलर वापस करके, आपने जरूर कहा महंगाई आई, इंपोर्ट कंप्रेशन करके 12% एक्सपोर्ट बढ़ा के, 8 लाख आपका टैक्स फाइलर बढ़ा के, स्टॉक मार्केट को गिरते हुए ऊपर ले जाके, डॉलर को स्टेबलाइज करके, हमने आवाम को रिलीफ नहीं दिया, लेकिन आपके मईशत के पिलर हमने मजबूत कर दिए जो हिल रहे थे। ये बात अगर आप क्योंकि आप लोग एक नैरेटिव की जद में आए हुए, आप एकदम से महंगाई की बात खत्म कर ले, because मालिक- बात खत्म कर ले, अच्छा मुझे मालिक बात करने देना। बात खत्म। आप वो जो चीज देखिए ना, हमने किसी को रिलीफ देना है तो क्या नवाज शरीफ जरदारी की तरह ग्रोथ ग्रोथ ग्रोथ, ये झूठ है मोहित, कि मुझे बात- आप 15% फालतू कर्जा लेके गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर ड्रिवन ग्रोथ करते हैं जो इकोनॉमी के लिए नुकसान देती। मालिक इस चीज को हमारे जो एंकर्स हैं उन्होंने ईमान ले आए उस पे, और वो चल रहा है, और उस पर बात चल रही है। मालिक ये क्या गलत कह रहे हैं? ये ये आप तीनों सदाकत कह रहे अली हैं। खान गलत क्या कह रहे हैं? ये गवर्नमेंट का वतीरा बन गया है कि शूट द मैसेंजर, हर चीज एंकर्स पे डाल दो। नहीं, मैंने तो कहा इकॉनमी हमारी वजह से है, सांसें हमारी वजह से। भाई 3 चीजें पहले सुन रहे हैं। पहली बात यह है कि कौन सी एक्सपोर्ट्स 12% बढ़ी है, खुदा का खौफ करें। ना- आपकी लास्ट पीरियड मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर 8% स्विंग कर गया, एग्रीकल्चर आपका तबाह हुआ है। ये एक्सपोर्ट का फिगर नहीं है। मैं अगर मुझे भी बोलने देना, मैं आपको बता रहा हूँ, एक सिर्फ जुमला मालिक साहब, जुमला पिछले नवाज शरीफ साहब के दौर में 5 साल में एक्सपोर्ट ना सिर्फ बढ़ी नहीं बल्कि नेगेटिव में गई है। हमारे आते हुए 1 साल में एक्सपोर्ट 12% बढ़ी है। साहब ये एक जुमला नहीं है, 20 जुमले बात सुन लेना यार। जी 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 करेक्ट बात हमें भी कर रहे थे। हम आपका मुकाबला, मैं किसी का ब्रीफ नहीं होल्ड कर रहा कि पीपल्स पार्टी ने क्या किया, फलाने ने क्या किया, आपके कुछ दावे हैं। मेरा आर्गुमेंट बड़ा सिंपल है। मेरे प्रोग्राम्स में आते हैं तमाम चैम्बर्स के प्रेसिडेंट, तमाम ऑर्गेनाइजेशंस के हेड, इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स, सारे एक चीज से मुतफिक हैं कि अगर 9% या मैक्सिमम 10% इंटरेस्ट रेट ना आया, इंडस्ट्री तो सारे इसके बेनिफिशियरी ना इंटरेस्ट रेट के। सर बात डॉक्टर सुन रहे हैं यार, मालिक साहब वो इंटरेस्ट रेट कम करने के बेनिफिशियरी। कोई नाम इनको कहते थे, आई डोंट वांट टू टॉक। ये क्या बात करें? आप बात ही नहीं खत्म होने दे रहे यार, मैं आपकी बात में बोलूं। नहीं सही बात है, आप बोलने मुझे दें। आगे चले, खत्म करने दीजिए। आप करेंगे आप कल भी मालिक बात खत्म कर लेना। मैं फिर आप कल भी किसी प्रोग्राम में लड़ रहे थे लोग हम किसी एंकर्स का से, कसूर ये लड़ाइयाँ छोड़ देना यार। द वे थिंग्स आर, हम बता रहे हैं द वे थिंग्स आर, ना हम डिसीजन ले रहे हैं, डिसीजन आपकी टीम ले रही है भाई। आपका गवर्नर साहब कर रहे हैं, वो बात कर रहे हैं, वो तो दुनिया को ये कहते हैं कि जी पूरी दुनिया के स्टेट बैंक हेडलाइन इन्फ्लेशन पे अपने इंटरेस्ट रेट रखते हैं। कोई नहीं रखता, सारे कोर इन्फ्लेशन पे रखते हैं। कोर इन्फ्लेशन आज की आपकी 8% है। वो हेडलाइन इन्फ्लेशन इसलिए करते हैं कि 11-12 के ऊपर उनको बहाना मिल जाता है 13.25 की जस्टिफाई करने का अपना मार्कअप रेट। उसके ऊपर आता है फॉरेन मनी, हॉट मनी, बाहर 1-1.5% पे लोग ले रहे हैं, 13% पे इन्वेस्ट कर रहे हैं। आप आज कोर इन्फ्लेशन पे करें 8%, आपको मार्कअप रेट लाना पड़ेगा 9% के ऊपर। अच्छा, मैं इमरान खान की तरफ जाना चाहता हूँ, लेकिन आप क्विकली रिस्पॉन्ड। मालिक साहब, जिन लोगों का आपने जिक्र किया वो सारे लोअर इंटरेस्ट रेट के बेनिफिशरीज हैं। वो तो अपना सस्ता लोन लेना चाह रहे हैं, उनको शायद मुल्क की इतनी परवाह नहीं है जितनी इमरान खान को या वजीर खजाना को है। आप ठीक, आप मुझे बोलने देना मालिक भाई, अब मुझे दिस माय टर्न नाउ। आपने मुझे डांट के चुप करा दिया, अब मेरी बारी है। मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, चले आप भाई हैं, भाई हैं, आप भाई हैं, भाई आप भाई हैं, सुन लेना। आप नहीं, आपने कहा था मैं बोलूंगा नहीं, अगर मैं इसका मतलब डांटने वाली बात है। मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, जिन लोगों का आप रेफरेंस दे रहे हैं, पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी ये चाहती है
کہ ان کو سستا لون ملے, ان کے بزنس کی کاسٹ کم ہو, ان کا پروفٹ بڑھے, یہ جائز بات ہے. ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا ہم ملک چلا سکتے ہیں. خدا نہ خواستہ ملک کو دیوالیہ تو نہیں کر دیں گے. انٹرسٹ ریٹ کو بڑھانے کا ایک مناسب, کم کرنے کا ایک مناسب ٹائم ہے, وہ آئے گا جب انفلیشن کنٹرول ہوگا اور آپ کے پیسے, آپ کا جو فورن ریزرو ہے اس کا ریل بیل ہوگا. اچھا انڈیا میں کیا انٹرسٹ ریٹ ہے آپ کو پتا ہے؟ دیکھیں انڈیا میں ریزرو کی یہ پوزیشن نہیں ہے. انڈیا میں تو بلینز آف ڈالرز, ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالرز کا آپ کا ایشو کیا ہے؟ آپ کو لٹا پٹا ملک ملا ہے. نہیں مالک, ہندوستان میں تو پتہ نہیں 400-500 بلین ڈالر کا ریزرو ہے. کاروبار کریں گے, پیسہ ڈاکٹر صاحب یہ بات I agree, this is one aspect. اگر 28 پوائنٹ آپ کا ایز آف ڈوئنگ بزنس ہے پوری ورلڈ بینک کہتا ہے. وہ دیکھیں, وہ ایک سیکنڈ عمران خان, مالک صاحب تھوڑا سا ایک فارورڈ گیئر لگا لیں, اس کو تھوڑا فارورڈ گیئر لگا لیں. عمران خان, انگریزی زبان میں ایک محاورہ ہے, ٹیسٹ آف دا پڈنگ لائز ان ایٹنگ اٹ. اگر عمران خان کی حکومت کو گرا دیا جاتا ہے تو جو نیا بھی مخلوط ڈھانچہ آئے گا سپوز پی ایم ایل این وغیرہ کا, اس کے پاس کیا کوئی حل ہوگا ان اکنامک مسائل کا؟ کیا وہ گروتھ پیدا کر سکیں گے؟ اگر عمران خان صاحب کی حکومت گر جاتی ہے, عمران خان صاحب کی حکومت گر جاتی ہے تو آنے والی حکومت کے لیے آسان نہیں ہوگا. یہاں گورننس کے بڑے سیریس مسائل ہیں, اکانومی کے بڑے سنجیدہ مسائل ہیں, اور پی ایم ایل این کی حکومت جاتے جاتے جو گڑھے کھود کر گئی ہے, یہ حکومت ان میں ٹریپ ہو گئی. بجائے یہ ان کو سمجھتی ہے اور سمجھنے کے بعد معاملات کو حل کرتی ہے, ایسا لگتا ہے کہ یہ ٹریپ ہو گئے ہیں. کیونکہ مجھے غرض اس بات سے نہیں ہے کہ انڈیکیٹرز کہاں جا رہے ہیں, مجھے غرض اس بات سے ہے کہ عام آدمی کو ریلیف مل رہا ہے یا نہیں مل رہا. تو ایک عام آدمی کا کچن جو ہے وہ ایفیکٹ ہو گیا ہے. ملک دیوالیہ ہو یا نہ ہو, ایک عام آدمی دیوالیہ ہوتا جا رہا ہے. صداقت عباسی صاحب جو ہیں وہ ہمارے بھائیوں کی طرح ہیں, ذرا اپنے حلقے میں نکلیں اور لوگوں سے پوچھیں کہ مہنگائی کی صورتحال کیا ہے. تو لوگ ایک دفعہ یہ پیدل آ جائیں اپنے حلقے سے آپ کے پروگرام تک اور لوگوں سے پوچھتے رہیں, اور یہ غالباً لوگوں سے ملتے بھی ہیں, تو پتہ چل جائے گا کہ اس وقت لوگ کیا سوچ رہے ہیں اور ان کی حالت کیا ہے. وہ سارے لوگ جنہوں نے عمران خان کو ووٹ کیا تھا وہ واقعی مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہیں. دیکھیں بہت ساری پالیسیز عمران خان کی بہت اچھی ہیں, وہ لیڈر بہت اچھے ہیں, وہ بات بہت اچھی کرتے ہیں, وہ خود کرپٹ نہیں ہیں. لیکن عمران خان کو ہم اس لیے نہیں لائے تھے کہ وہ کرپشن نہ کرے, ہم اس کو اس لیے لائے تھے کہ وہ کرپشن کو ختم کرے. کرپشن نہ کرنے کے لیے نہیں لائے تھے. کرپشن نہ کرنے تو عمران خان آتے ہی نہ اور کرپشن نہ کرتے. اچھا وہ آ گئے ہیں, کرپشن نہیں کر رہے ہیں, کوئی احسان نہیں ہے. وہ آ گئے ہیں, کرپشن کو روکیں اور حالات بہتر کریں. ٹھیک, وہ چلے وہ تو ایک الگ ایشو, وہ اس وقت ایک الگ ایشو. انصار عباسی صاحب, کسی بھی چیز کا, تمام آئیڈیاز کا, تمام کرٹیسزم کا اصل ٹیسٹ یہ ہوتا ہے کہ جو چیز ہم کہہ رہے ہوتے ہیں کیا ہمارے پاس کوئی سولوشن ہے, کہ ہمارے آئیڈیاز میں تبھی جان ہے نا. کہ ساری جو کرٹیسزم ہو رہی ہے کہ یہ غلط کیا, وہ غلط کیا, یہ کر دیتے انٹرسٹ ریٹ. ابھی اگر نواز شریف صاحب کو حکومت مل جائے, زرداری صاحب دونوں مخلوط حکومت بنا لیں ود دی ہیلپ آف اسٹیبلشمنٹ, جو ساری کہانی یہاں پہ چل رہی, تو ان کے پاس کوئی سولوشن ہوگا؟ دیکھیں مجھے نہیں پتا سولوشن ان کے پاس ہوگا کہ نہیں ہوگا, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ جو بھی گورنمنٹ ان کی, تو پھر یہ غلط کیا, وہ غلط کیا. نہیں ڈاکٹر صاحب سنیں, اس ڈاکٹر نے دوائی غلط دے دی. میں بتا رہا ہوں ڈاکٹر صاحب, میں نے غلط کیا کیا. میں نے کہا نا کہ پولیٹیکلی آپ ضد چھوڑ دیں, یعنی میں پرائم منسٹر کی بات کر رہا ہوں, پرائم منسٹر جتنے بھی اچھے ہیں ضد چھوڑ دیں. آج آپ کہیں کہ ضد چھوڑ دیں, کل کہیں انٹرسٹ ریٹ نیچے کر دیں, پرسوں کے کچھ میں بتا سولوشن ہے کسی کے پاس؟ میں بتا رہا ہوں ڈاکٹر صاحب, ضد چھوڑ دیں کہ بزدار کو ہم نے چینج کرنا ہے پنجاب میں. ٹھیک, ایک تو بزدار ایلیمنٹ ہے, ضد چھوڑ دیں آپ دیکھیں گے کیا وہاں بہتری آئے گی کہ نہیں آئے گی. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ غصے کے ساتھ, میں پہلے بھی بہت دفعہ کہہ چکا ہوں کہ غصے کے ساتھ حکومت کریں گے تو حکومت نہیں چلے گی. اور پھر یہ بات دیکھیں, آپ جو مرضی کہیں, ان کی جو مرضی. بولنے کے علاوہ عمران خان نے کسی کا کیا کیا؟ ایک تو کیس نہیں بنایا اس نے کسی کے خلاف, وہ تو سارے پرانے بنے چلے آ رہے ہیں الیکشن سے. ایف آئی اے کے جو فارمر ڈی جی کیا کہہ کے گئے ہیں بتائیں کیا کچھ, لیکن ایف آئی اے نے کچھ تگڑا کیس بنایا. اگر پرائم منسٹر کے دماغ میں یہ بھرا رہے گا نا ہر وقت کہ میں نے اپنے اپوننٹس کو سب کو اندر کرنا, اور جو بولے گا اس کو بھی میں نے کیا ہے کسی کو پرائم منسٹر نے اندر, کیا نہیں ہوئے یہ تو سارے نیب نہیں بنائے ہوئے تھے. نہیں نیب, او ہو ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیں نا کہ نیب, یہ بھی اپوزیشن نے آپ کے دماغوں میں ڈال دیا ہے کہ جو کچھ نیب کر رہا ہے وہ عمران خان کی وجہ سے کر رہا ہے. ڈاکٹر صاحب ان کو خود منسٹر کہتے رہے ہیں, پہلے منسٹر ان کے خود کہتے ہیں کہ یہ بندہ, یہ میں گارنٹی کرتا ہوں کہ نیب میں کبھی اتنی جرات نہیں ہے کہ یہ اتنے بڑے بڑے مگرمچھوں کو ہاتھ ڈالتا. پہلے بتاتے تھے کہ عمران خان آیا ہے تو نیب نے ہاتھ ڈالا ہے, ورنہ وہ کبھی نہیں ڈال سکتا تھا. یہ کوئی غلط فہمی نہیں ہے, یہ بات ٹھیک ہے, اس کا کریڈٹ آپ کو لینا چاہیے. نیب نے انہی مگرمچھوں کو پہلے بھی پکڑا ہے, لوگوں نے کریڈٹ لیا, لیکن یہ کہہ دینا کہ عمران خان غصے میں ہے اور وہ انہوں نے نواز شریف پہ بھی کیس اس نے اندر کر دیا, فلانے کو بندر کر دیا, یہ تو پھر پورا سسٹم آپ سمجھنے کے فیل ہو گیا. وہ جس کو اشارہ غصہ ہونا چاہیے, عباسی صاحب کی ہو گیا تھا. اگر عمران خان غصے میں ہے تو ٹھیک ہے, غصے میں آپ کا قانونی بھائی وہ پرائم منسٹر آپ نے کل کہا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسے کھا گئے افسران, غصہ جائز ہے.
गुस्से में होना इससे चाहिए पहले आप प्राइम 40 मिनिस्टर को। साल अगर यही निजाम चल अगर रहा मुल्क का है। पैसा आज किसी ने आपको लूटा है चंद सेकंड तो रह उसको गए, गुस्से में 30 होना सेकंड चाहिए, इमरान, लेकिन पहले उसका बात कर गुस्सा लें, मलिक बात स्पेसिफिक ये नहीं होना वासी चाहिए, साहब मुझे बड़े क्यूट लग रहे वो हैं। गुस्सा सबके ऊपर होना चाहिए। वासी साहब मुझे बड़े क्यूट लग रहे हैं। जब ये लोग अपोजिशन में थी तो उस वक्त हम सबसे सियाने थे, तो हम इनकी बात करते थे। अब अपोजिशन ने बेवकूफ बना लिया, इस पे फाइनेंस में भी अपोजिशन ने हमने बेवकूफ बना लिया, नैब पे भी। मैंने नहीं कहा, हम तो मैंने बिल्कुल कहा- भूले हैं। जब आप ये अपोजिशन में हो नेक नीति से आप तो उसके सारे narrative पे एंकर चढ़ सियाने गए हैं, सारे। और जब ये गवर्नमेंट हो सब सारे एंकर बेवकूफ हैं। आई लव दिस लॉजिक। देखिए, हुकूमत में रहने का एक मुझे पॉलिटिकल कहा जा रहा है नुकसान कि होता है कि हर चीज का आप पे शॉप क्लोजिंग मुझे करनी पड़ेगी, वक्त हमारा बिल्कुल खत्म हो गया। नाज़रीन, ये इंतहाई तेज़ और तोंद डिस्कशन आपने सुनी है, बहस सुनी है, फैसला आपका है। कल फिर आपसे मुलाकात होती है। बहुत शुक्रिया।